Tô acho que ele que moça bota ruptura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ ہمارا عید کا چوتھا دن ہے اور آج کی ولاگ جو کہ ہمارا دوسرا ویڈیو ہے نہ انگلش دوبارہ ہوا ہے سیٹا انگلش پلیز سپیک انگلش اگین مائی انگلش از ناٹ گڈ اخبار ختم رش شروع ایک خوبصورت جگہ ہے جس جگہ میں ہم لوگ جا رہے ہیں ابھی آپ لوگوں کو پورا مناظر دکھاتے ہیں हमारे लिए रोड बनाया है हला संग है खैर दे سب سے پہلے چاول کو بوائل کیا جاتا ہے جو کہ بوائل کی گئی ہے اور اس کو گوشت کے ساتھ ملایا جائے گا ماما نو بیا به بدینی برای که مخت و ما خیر بدی بیا نیگو زه چی کام کنم تو برگو پر خیره تو رو زه چی کام سبر کنم سبر کنم سبر کنم سبر کنم سبر کنم لپاس بغیر دقن نگو زه پر خیره بخد آیا کسی لازی خو بلکل بخد آیا مستعفى
अच्छा आपको नात आता है जी, आप नात शुरू करें। मुस्तफा मुस्तफा कमाऊल मुस्तफा ईदुल अंबिया जानी फुलवा नाफी अफी अल्फिलाऊ। मेरे व्लॉगिंग शुरू करने का सिर्फ एक ही मकसद था, हर कोई व्लॉगिंग देखता है और उनको सब्सक्राइब करता है, तो इसलिए मैंने भी व्लॉगिंग चैनल शुरू किया। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को मेरा व्लॉग पसंद आएगा। हम बिशाम में रहने वाले हैं, लेकिन बिशाम जो एक गार और सा इलाका है, इसमें ना कोई होटल ना कोई भी जगह है, इसलिए इंशाल्लाह जब भी आगे ज़िंदगी में अच्छे मौके मिले तो वो भी व्लॉगिंग में। हम सिर्फ वो मनाजिर आपको दिखा सकते हैं जिसमें हम लोग कई प्रोग्राम के लिए जा रहे हैं या कई दूसरों दोस्तों के साथ मिल रहे हैं, तो हमारे साथ सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। क्या कर रहे हैं, किधर लेके जा रहे हो? सलाद कर रहे हैं। अच्छा बोलो, आखिर का टाइम हो गया नमाज की, जो कि हम सब मुसलमानों पर फ़र्ज है और वक्त पर फ़र्ज है, ना दो घंटे बाद पढ़ सकते ना दो घंटे पहले। सफ़र के दौरान इसमें एडमिशन لكنه डिस्ट्रीब्यूशन जारी है, उदाला डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। خوڑلا بچو سمر روٹی رو خوڑلا زبا او بجان سر راشما کا حیدر بجان اشتی ولگاڑو سشتی کھڑا رڑا ککڑ دا بچو रोटी काया है? कितना कितना रोटी अलग रोटी दे खड़ला जबरदस्त यूसुफ रोटी खड़ला मामा पप्पा मंग सर गाड़ी कीजे रोटी खड़ला
فائنلی ہم واپس جا رہے ہیں گھر کی طرف اور روٹی کھایا اور مندی پکائی گئی تھی اور بہت لذیذ تھی لیکن اسٹینڈ نہ ہونے کی وجہ سے میں روٹی نہ دکھا سکا